जी डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी डॉक्टर साहब आपकी आवाज़ आ रही है। अच्छा, मैंने मादस खां थोड़ा सा देर से ज्वाइन किया, कुछ मसरूफियत थी। मैं दो चार बातें करूंगा। एक तो ये कि मैं आपका प्रोग्राम तो वैसे माशाल्लाह सुन रहा था, जज़ाकल्लाह ताला खैर जज़ा। आप लोगों ने बड़ी काफ़ी खुलकर जो है वो बात बहरहाल अवाम तक पहुँचा दी है। एक जो बात है वो मैं खुसूसी तौर पर अर्ज करना चाहूँगा, हमारे जो गैर अहमदी भाई हैं जो कि बार बार ये इस तरह की बड़ पता नहीं क्यों मार देते हैं कि जी गोया जमात अहमदिया मुसलमान के जो अफराद हैं, जो अहमदी मुसलमान हैं, वो हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के किरदार पर गोया बात करने से घबराते हैं, जो कि बिल्कुल गलत बात है। बहुत ये सरी झूठ है। मैं जाती तौर पर एक अरसा से जितने भी मुजाहिदीन खत्म नबूवत, नाम निहाद मुजाहिदीन खत्म नबूवत हैं, इनको या जिससे भी बात हो, मैं कहा करता हूँ जनाब, आप अगर हजरत मिर्जा साहब के किरदार के ऊपर बात करना चाहते हैं, आपका पसंदीदा मौजू है, तो ऐसे करते हैं, क्योंकि बात तो हमने असूली तौर पर करनी होती है, शोर तो नहीं हमने डालना, हमने तो आवाम को समझाना है कि असल बात क्या है। हम जो कवायद ज़वाबत हैं, असूल जो हैं वो तय कर लेते हैं। मसलन मैंने आपको दोस्तों को शायद याद होगा, पिछले साल की जो वकार जगह के प्रोग्राम में बात हुई थी, उनको मैंने कहा मौलवी साहब को, जो बहुत उछल उछल के बातें कर रहे थे, कि ऐसे करते हैं, असूल ये तय करते हैं हम कि हम हजरत मिर्जा साहब के किरदार के बारे में बात करते हैं। असूल ये होगा कि अगर आपने हजरत मिर्जा साहब के किरदार के ऊपर ऐसा इल्जाम लगाया जो कि पहले अंबिया के ऊपर भी उनके मुनकरीन लगाते रहे हैं, तो फिर आपको लाइव वहीं पर उस नबी का भी इनकार करना पड़ेगा। तो इसलिए मैं इन भाई के, ये जो हमारे गैर अहमदी भाई हैं, उनको ये अर्ज करना चाहता हूँ बड़े प्यार के साथ कि जनाब हम इस मौजू से नहीं घबराते, ये आपकी गलत फहमी है। हम सिर्फ आपको ये तवज्जो दिलाते हैं कि प्यारे भाइयों, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने खोल खोल कर बयान किया है कि मुनकरीन अंबिया जो हैं उनके बारे में ये इस तरह बातें करते हैं। कोई कहता है जी बाजारों में फिरते हैं, ये नबी नहीं है। कोई कहता है जी ये खाता पीता है, ये नबी नहीं है। कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने जो हमें गाइडलाइन दी है वो यही है कि हमने अगर इस मौजू को भी अगर लेना है तो हमने लौटाना है किसकी तरफ? अल्लाह ताला की तरफ और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, कुरान पाक की तरफ। ठीक है जी। तो हम हर जो अहमदी जो गैर अहमदी जो है इस मौजू पे गुफ्तगू करना चाहता है, वो हम करने के लिए तैयार हैं, तो जरूर करें। लेकिन फिर ये असूल जो हैं और जो कायदा जो है, इसके मुताबिक हम गुफ्तगू करेंगे। जिन साहिब का शौक है वो पहले हमें लिख के दे दे कि जनाब हम भी लिख के दे देंगे कि जो भी ये इल्ज़ाम हजरत मसीह मौऊद के बारे में लगाएंगे, हम अगर ये साबित कर दें कि ये इल्ज़ाम पहले अंबिया के बारे में इससे मिलता जुलता लगा है, तो फिर इनको लाइव उस नबी का इनकार करना पड़ेगा। और ये मैं क्यों कह रहा हूँ? कुरान पाक की सूरह हामीम सजदा की आयत नंबर 40 या 44 है गालबन, उसमें अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके फरमाया कि ऐ नबी, तेरे बारे में ये लोग कोई ऐसी बात नहीं करते जो तुझसे पहलों के बारे में नहीं की है। तो हम तो उसी असूल के ऊपर चलते हैं। हजरत मिर्जा साहब के बारे में आपने बात करनी है तो हमें तो वाकई ये लगता है, और ये वाकई एक ऐसा असूल है, मैं मुख्तसर कर देता हूँ, ये मेरी जिंदगी के में कि ये कह लें कि निचोड़ है मेरी तहकीक का, जो खुदा के फजल से मुझे करने की तौफीक मिली, कि जब भी हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ऊपर ये गैर अहमदी उलमा, नाम निहाद और मुजाहिदीन खत्म नबूवत का इतराज मैं पढ़ता हूँ या सुनता हूँ, तो फौरन कुरान पाक के ऊपर अगर आप जाएं और तारीख अंबिया के ऊपर जाएं, तो आपको उसी से मिलता जुलता इल्जाम और इतराज किसी न किसी प्यारे नबी के ऊपर भी आपको मिलेगा। और यही हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की दरअसल सच्चाई की एक बहुत बड़ी जबरदस्त दलील है। एक बात। दूसरी बात ये है, ये मोहतरम ज़िया रसूल साहब बार बार कहा करते हैं कि जी मैं साबित करूंगा सख्त ज़बानी क्या है, और गोया मुबारक साहब ने भी हल्की सी बात की
ان کے مد نظر یہ ہوتا ہے کہ مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی انبیاء کی سنت کے عین مطابق بعض جگہ پر جہاں پر ضرورت تھی سخت الفاظ کا استعمال فرمایا ہے۔ اب لیکن یہ پیارے جو ہمارے غیرمتی بھائی ہیں ایک سے بات کے اوپر غور نہیں کرتے، ہم بار بار ان کو توجہ دلاتے ہیں کہ دیکھیں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اگر کہیں پر سخت الفاظ استعمال فرمائے ہیں تو وہ آمنے سامنے کی گفتگو وہاں پر نہیں ہو رہی تھی، وہاں پر مکالمہ دو شخصیتوں کے درمیان میں نہیں ہو رہا تھا کہ وہاں پر یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں۔ کتابوں کے اندر، تحریر کے اندر وقت ضرورت وہ الفاظ استعمال کیے گئے۔ آپ اگر کرنا چاہتے ہیں تو بے شک کر لیں، آپ کو کسی نے منع کیا ہے، کریں اپنی کتابوں میں، اور آپ لوگ کرتے بھی ہیں۔ اس لیے دونوں میں بہت زیادہ فرق ہے۔ ہم دعائیں کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس فرق کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی جری بھائی۔ جی ڈاکٹر صاحب جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ میں یہ بات آپ نے جو بات بیان کی نا کہ پچھلے انبیاء پر یہ الزام اگر لگتا ہو تو ان کو لائیو انکار کرنا پڑے گا، یہ کہنا پڑے گا کہ ٹھیک ہم اس نبی کا منکر ہوتے ہیں۔ تو یہ بات میں آپ کو بتاتے چلوں کہ ضیاء رسول کی اسٹریم میں اس نے جو چیلنج دیا ہے اسی میں سے یہ بات بیان کی ہے، اور بڑے بلند و بانگ دعویٰ اس نے کیا ہے کہ جو تم کہتے ہو نا کہ مرزا صاحب پر جو الزام لگتے ہیں وہ کسی نبی پہ نہیں لگتا، کہتا ہے جی مرزا صاحب پر جو الزام لگتے ہیں وہ پہلے کسی نبی پر لگتے ہی نہیں ہے۔ یہ بھی دعویٰ اس نے کر دیا، جو اس کے انشاءاللہ ہم آئندہ اسٹریم میں ایک نیا وہ بڑی تفصیل سے گفتگو کریں گے۔ ہمارے ساتھ ضیاء رسول صاحب موجود ہیں۔ جی جناب، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی جری صاحب بہت بہت شکریہ۔ ابھی یحییٰ صاحب جو ہے، حکیم یحییٰ صاحب یہ فرما رہے تھے کہ اصول یہ ہے جی کہ اگر ہم ثابت کر دیں کہ جو الزام آپ مرزا غلام احمد قادیانی پر لگاتے ہیں اگر ثابت ہو جائے کہ وہ الزامات سابقہ یہاں پہ آپ ایک منٹ یہاں پہ آپ نے بات کرنی ہے تو صاحب کے ساتھ بات کرنی ہے، صاحب کے بنا بات نہیں کرنی۔ ٹھیک ہے، میں صاحب کہوں گا، آپ بھی مرزا صاحب کہیں گے، آپ صلاۃ و سلام نہیں بولیں گے صاحب؟ نہیں، یہ آپ کی مرضی نہیں ہے، یہ آپ کی اسٹریم نہیں ہے۔ اگر آپ نے کرنی ہے تو ایک جیسی بات ہوگی، ایک جیسی نہیں، یہ غلط بات ہے۔ ہماری اسٹریم میں آئے ہیں، یہ موضوع، یہ معیار آپ نے نہیں مقرر کرنا کہ آپ نے علیہ الصلوۃ والسلام نہیں کرنا۔ دوستو جی گل یہ دیکھیں، یہ لوگوں کے معیار ہے کہ جی آپ نے بھی صاحب کہنا ہے، تو اس لیے میں دوبارہ آپ کو موقع دے رہا ہوں، اگر آپ نے بات کرنی تو صاحب کے ساتھ بات کرنی ہے، اگر آپ نے بات نہیں کرنی تو آپ کو یہاں پہ کسی نے زبردستی نہیں کہا کہ آپ آئیں۔ جیڑا مطالبہ ضیاء رسول کو کر رہے ہیں وہ مطالبہ آپ بھی کر۔ جری اللہ صاحب آپ نے جی آخری موقع ہی دینا ہے۔ میں تو کہہ رہا ہوں میں صاحب کے ساتھ بات کروں گا، میں نے انکار کب کیا ہے؟ میں کہہ رہا ہوں اب آپ سے بات نہیں ہو رہی، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اب کیا ہونا ہے، اب آپ مجھے ریموو کر رہے ہیں شروع سے ہی۔ یہ حال ہے آپ کا، چیلنج آپ دیتے ہیں اپنے چینل پہ بیٹھ کے بڑے بڑھ کے کہ آئیں جی ہم سے بات کریں، ہم سے مولوی بات نہیں کرتے۔ ابھی حکیم یحییٰ صاحب نے بات کی ہے اور یہ کہہ رہے ہیں میں اس کو جواب دے رہا ہوں، تو آپ نے بیچ میں مجھے ٹوک دیا۔ میں یہاں پہ علل اعلان کہہ رہا ہوں، میں آپ کے نام کے ساتھ بھی صاحب لگاؤں گا، مرزا صاحب کے ساتھ بھی صاحب لگاؤں گا، لیکن میرے سامنے آپ مرزا صاحب کے ساتھ علیہ الصلوۃ والسلام نہیں لگائیں گے۔ اگر آپ کی دل آزاری ہوتی ہے تو ہماری بھی ہوتی ہے۔ یہ کون سا اصول ہے کہ آپ کی دل آزاری ہو تو آپ اس پہ جو ہے وہ ریسٹرکشنز لگائیں، اور ہماری دل آزاری ہو تو اس پہ جناب کوئی اصول نہیں ہے؟ یہ کہاں کا ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مطابق آپ کو بات کہہ رہے ہیں، لیکن آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ میری آپ سے بات نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے؟ آپ مجھ سے بات نہیں کر رہے، آپ ہماری سٹریم میں بات کر رہے ہیں، اس لیے آپ احتیاط کریں۔ ایک منٹ، میں پہلے فیصلہ کر لیں کس نے بات کرنی ہے۔ ضیاء رسول ایک منٹ، اچھا یہ بتاؤ کہ اگر کوئی عیسائی کو بندہ مناظرہ کرے اور وہ یہ کہے کہ آپ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں کسی عیسائی ایک بیچ میں نہیں ٹوکنا، یہ اس لیے میں کہتا ہوں کہ میری سٹریم پہ آؤ، بیچ میں نہیں ٹوکنا، تہاڈی سٹریم نہیں ہے۔ میں پہلے بھی کہہ رہا ہوں کہ یہاں پہ بیچ میں نہیں ٹوکنا، بات کرنے دو، پہلے بات سنو پھر بولو۔ اگر کوئی بندہ مناظرہ کرے عیسائی یا یہودی اور وہ یہ کہے کہ جی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام نہیں سن سکتا، میرے سامنے تم نے اگر بات کرنی ہے تو محمد صاحب کہہ کے بات کرنی ہے، کیا تم اس بات پہ آمادہ ہوگے؟ ہاں یا نہ میں صرف جواب دو۔ جی جناب۔ ہاں بالکل، بوقت ضرورت تبلیغ کے لیے اگر مجھ سے وہ یہ شرط لگائیں گے تو بالکل میں مانوں گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تم یہ یعنی آپ یہ مانو گے کہ ٹھیک ہے جی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہوں گا بلکہ محمد صاحب کہہ کے بات کروں گا؟ میں دل میں صلی اللہ علیہ وسلم کہہ لوں گا، دروشی پڑھنا میرے لیے کون سا اعلانیہ ضروری ہے؟ یعنی آپ دل میں کہہ لیں، آپ نے درود بھیجنا ہے مرزا صاحب پہ، دل میں کہہ لیں آپ۔ نہیں، یعنی آپ یہ اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اونچا نہیں کہیں گے بلکہ دل میں کہیں گے، یہ آپ اپنے ایمان بھائی اگر جب ہم تبلیغ کر رہے ہیں، کوئی سامنے والا ہم پہ کوئی پابندی لگاتا ہے کسی قسم کی کہ بھائی آپ سے مناظرہ یا ڈیبیٹ اس شرط پہ ہوگا، اور اگر وہ شرط قابل قبول ہے، اگر وہ کہتا ہے کہ آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہنا، ہم دل میں کہہ لیں گے، اس میں کیا مسئلہ ہے؟
यानी आप अपनी शरत मनवाने के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही नहीं कहेंगे, आप ये कहेंगे दिल में कह लेंगे? भाई मैं दिल में कह लूंगा, दिल में कह लूंगा, मुझे क्या मसला है इसमें? ये आपकी ईमानी है, हमारा ईमान सिर्फ आपने मिर्जा साहब पे सलातो सलाम पढ़ना है, हमारा ईमान। जरीउल्लाह साहब देखिए मेरी बात सुने, आपने पढ़ना है ना, मैं आपको मना नहीं करता, आपने पढ़ना है, आप दिल में पढ़ लें, किसने मना किया? देखें जी, ये आप नहीं मुझे कह सकते कि दिल में पढ़े, ज़ाहिरी पढ़े, ये मेरी मर्जी है, मैं दिल में है। जब हम हमारे सामने आप पढ़ते हैं हमारी दिल आजारी होती है, हमारे नजदीक आपके मिर्जा साहब सच्चे नहीं है, वो अपने दावे में सच्चे नहीं है। जरीउल्लाह साहब बात सुने मेरी, बात असूल की करें। एक मिनट कह रहे जी, आप हमारे सामने मिर्जा साहब का नाम जब लेते हैं, जो अलैहिस्सलातु वस्सलाम लेते हैं, तो हमारी दिल आजारी होती है। तो बंदा पूछे कि अगर इतनी दिल आजारी होती है और इतने ईमान कच्चे हैं, तो फिर यहाँ लेने क्या आते हो? ये तो वही बात होगी जो कुफार मक्का ये कहा करते थे कि हमारे सामने कुरान पाक की आयात की तिलावत ना करो, हमारे कानों हमारी दिल आजारी होती है। तो वही बातें हैं, हमारे सामने ये नाम ले लो। अब ये इस तरह की बातें अजीबो गरीब है कि यार इतनी दिल आजारी हो रही है, इतनी दिल कच्ची, इतनी दिल मुमकिन, तो थे लैंड फिर क्यों आए हैं? हम अजान देते हैं तो फिर भी इनकी दिल आजारी होती है, हम तलावत कुरान करीम करते हैं फिर भी इनकी दिल आजारी होती है, तो ये सब कुछ छोड़ दें हम। आपने बात करनी है आप लोगों ने, जो नहीं करनी मुझे ये बता दें। आपने खुद चैलेंज दिया था और मैं आपसे कह रहा हूँ आप दिल में कह लें, आपको मसला क्या है इसमें? आप सारा दिन, आप और आपके दूसरे साथी सारा दिन सोशल मीडिया पे मिर्जा साहब करते हैं, तब आपको याद नहीं आता कि सलातो सलाम पढ़ना है? हमारे सामने आपने पढ़ के, क्योंकि हमारी दिल आजारी होती है, आप जानबूझ के कर रहे हैं ताकि इसी बात पे हम इस बंदे को निकाल दें यहाँ पे। मैंने आप बात नहीं कर सकते, मसला ये है। आपको निकालना नहीं है, आप गुफ्तगू करें। ठीक है, एक मिनट, ठीक है जरीउल्लाह साहब, ठीक है, जाना नहीं है, मैं जाने नहीं दूंगा किसी को भी। हकीम याहिया साहब और आप जरीउल्लाह साहब दोनों से बात करूंगा, आप पढ़ ले, मैं अपने कान बंद कर लूंगा, आप पढ़े, जो सलातो सलाम भेजना है आप भेजते रहे, भागना नहीं है, बस मेहरबानी आपकी, ना मुझे रिमूव करना है, ठीक है? अब ठीक है? हाँ, बात करो ना, ज़ाहिर सी बात तो करो, सुन रहे हैं हम, बात सारे सुन रहे हैं। ठीक होगी। अभी हकीम याहिया साहब ने फरमाया कि जनाब कोई ऐसा एतराज जो साहब का यहाँ पे ये भी बता दूं, मैं यहाँ पे एक ये भी बात की वजाहत। आप मुझे क्यों रोक रहे हैं? आप मुझे क्यों रोक रहे हैं? अब आप क्यों रोक रहे हैं मुझे? आप क्यों रोक रहे हैं? अभी आपने मुझे कहा कि बीच में। देखें, एक मिनट सारे भाई, मैं उनको ज़िया रसूल भाई को थोड़ी सी बात करने दें, कोई बात नहीं। ज़िया रसूल साहब बोले। नहीं, राव साहब आप म्यूट कर लें अपना। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये जो बार बार हकीम जाइए कह रहे हैं, मैं इसकी तरफ तवज्जो दिलाना चाह रहा हूँ कि वो हकीम नहीं है, वो डॉक्टर है। तो डॉक्टर और हकीम में कोई बात नहीं, इनको करने दें, हमारा हमें भी तो पता चले हमारा किनसे पाला बड़ा। जी ज़िया रसूल साहब, अभी आप मुझे बता दें कि आप लोगों ने बीच में टोकना है या मुझे बात करने देनी है? करें आप करें। चलें जी, याहिया साहब ने अभी फरमाया, अब ठीक है जरीउल्लाह साहब, ठीक है ये? जी फरमाइए। अच्छा, याहिया साहब ने अभी फरमाया है कि अगर साबित हो जाए कि वो इल्जाम जो आप मिर्जा साहब पे लगाते हैं साहब का अंबिया कराम पर भी लोग लगाते रहे हैं, तो आपको यहाँ अलल इलान साहब का अंबिया कराम से इनकार करना पड़ेगा। याहिया साहब, ये आप अपनी जमात के लोगों को समझा रहे हैं या हमें समझा रहे हैं? ये असूल जो आपने बनाया है कि इनकार करना पड़ेगा। एक बंदा चोरी करता है, उसको क्यों कहे भाई तूने चोरी की है, तू चोर है? वो कहे देखें जी, अगर साबित हो जाए कि ऐसे इल्जाम साहब का अंबिया पे लगते रहे, साहब का लोगों पे लगते रहे, तो फिर आप उनको भी झूठा कहेंगे? बात ये नहीं है कि इल्जाम लगा या नहीं लगा, बात ये है कि जो इल्जाम लगाया जाता है वो सच है या झूठ है। आप यहाँ पे मुझे बता दीजिएगा कि साहब का अंबिया कराम पे बिल्कुल इसमें कोई शक भी नहीं है। लोग जो है मुनकरीन जो है अंबिया कराम के, वो तरह तरह के इल्जाम लगाते रहे, इसमें कौन सी नई बात है? लेकिन हकीम याहिया साहब, मामला ये है कि देखना ये होता है कि जो इल्जाम लगे हैं उनमें कोई हकीकत भी है या नहीं है। आप यहाँ पे मुझे एक बात का जवाब दे दें कि साहब का अंबिया कराम पर जितने भी मुनकरीन इल्जाम लगाते रहे, आया वो इल्जाम दुरुस्त थे या गलत थे? मैं आपसे सवाल का जवाब मांग रहा हूँ, मुझे इसका जवाब दे दें ताकि मैं आगे बात करूं। जी बिल्कुल ज़िया रसूल साहब, कोई मसला नहीं है। बात ये है मोहतरम, हम यहाँ पर, आप शायद एक बात भूल रहे हैं, हम आम आदमी की बात नहीं कर रहे, हम मिर्जा साहब जिन्होंने, जो कि मुद्दई नबूवत है, उनकी बात कर रहे हैं। और हम जाहिर है जब मुद्दई नबूवत की बात करेंगे तो फिर अंबिया के साथ उनका तकाबली इजाज़ा पेश करेंगे। आम बात बंदे की बात नहीं हो रही यहाँ पे, मिर्जा साहब की बात हो रही है
اور یہاں پر ہم ظاہر ہے ان کو نبوت کے جو معیار ہیں ان کے اوپر پرکھنے کی بات کر رہے ہیں، ایک بات۔ دوسرا آپ نے یہ فرمایا کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ پہلے انبیاء کے اوپر جو الزامات تھے وہ ٹھیک تھے غلط تھے۔ میرے بھائی، میرے محترم، آپ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ہر نبی کے منکرین جو ہیں ان کے نزدیک ان کے الزامات ہمیشہ سچے، اور وہ جو وقت کا نبی ہوتا ہے وہ نعوذ باللہ معاذ اللہ جھوٹا ہوتا ہے۔ ہاں، اس وقت کے جو مومنین ہوتے ہیں ان کے نزدیک وہ جو منکر ہیں الزام لگانے والے وہ جھوٹے ہوتے ہیں، اور جو وقت کا نبی ہوتا ہے وہ سچا ہوتا ہے۔ یہی اب یہاں پہ حال ہو رہا ہے۔ ہم جب آپ کے الزامات دیکھتے ہیں تو ہم جب اس کی تحقیق کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ہم جب تحقیق کرتے ہیں تو ہمیں یہ نتیجہ نکلتا ہے ہمارے سامنے تحقیق کے بعد کہ آپ کا الزام غلط ہے، جھوٹا ہے، تو اور اس کے ساتھ یہ منطقی نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جس شخصیت کے بارے میں آپ الزام لگا رہے ہیں وہ شخصیت سچی ہے۔ تو اس لیے وہ جو پہلی بار اپنی والی آپ نے بات کی نا کہ ان کے الزامات پہلے منکرین کے غلط ہوتے ہیں یا ٹھیک ہوتے ہیں، قرآن پاک کے مطابق تو ظاہر ہے وہ غلط ہوتے ہیں، لیکن ان منکرین کے مطابق جس طرح آپ کے الزام ٹھیک ہیں ان کے الزام بھی ٹھیک ہوتے ہیں۔ جی فرمائیں۔ اچھا یحییٰ صاحب، مجھے یہ بات بتا دیں کہ یہ ثابت کیسے ہوگا کہ الزام جو لگایا گیا ہے وہ غلط ہے کہ درست ہے؟ یہ فارمولہ بتا دیں۔ جی ضرور۔ بات یہ ہے کہ ایک تو ہم یہ دیکھیں گے کہ جو الزام لگایا گیا ہے اس میں ہم اس الزام کو لوٹائیں گے قرآن پاک کی طرف اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف۔ اگر ہمیں قرآن پاک نے اس الزام کو سمجھنے کی، اس کا جواب ڈھونڈنے کی کوئی گائیڈ لائن دی ہے تو ہم اس کو فالو کریں گے، اور اکثریت جو الزامات ہیں اس میں خاکسار نے یہ دیکھا ہے کہ ہمیں سنت انبیاء سے، قرآن پاک سے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سے کوئی نہ کوئی گائیڈ لائن مل جاتی ہے، تو ہم اس کے مطابق حل کر لیتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا اس میں۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اب آپ نے مرزا صاحب پہ جو اب میرے ساتھ طے کر لیں، ابھی بات کرنی ہے، ابھی کرتے ہیں، ٹائم طے کرنا ہے، ٹائم طے کر لیں۔ نمبر ایک بات، اگر میں جو الزام مرزا صاحب پہ لگاؤں گا اور وہ ثابت شدہ ہوگا میں اس کا ثبوت بھی دوں گا۔ اگر آپ نے ثابت کر دیا کہ سابقہ انبیاء کرام میں سے کسی بھی نبی پر وہ الزام لگا ہے، پہلے میں وہ الزام ہی چھوڑ دوں گا، نمبر ایک بات۔ دوسری بات، جو مرزا صاحب پر الزام لگے گا آپ نے قرآن پاک سے ثابت کرنا ہے کہ یہ الزام درست نہیں ہے۔ ٹھیک ہو گیا، ڈن ہو گیا یہ؟ اچھا، ایک بات، جی ضرور۔ محترم ضیاء رسول صاحب، ہم ایک بات آپ شاید بھول رہے ہیں، میں پھر آپ کو یاد کرا دیتا ہوں کہ ہمارے سامنے قرآن پاک نے بعض اصول و ضوابط قائم کرنے کے ساتھ ساتھ کوئی 26 کے قریب انبیاء کرام کے ہمیں حالات کچھ حد تک بتلائے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم ان اصول و ضوابط کو سامنے رکھتے ہوئے پھر ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے، ہر جو انٹیلیجنٹ بندہ ہے جس کو خدا نے عقل دی ہے، کہ اگر یہ جو 26 ٹاپ کے جو انبیاء کرام اپنے جو آئے انسانیت کی طرف، ان کے اوپر اگر اس طرح کے الزامات لگے ہیں تو اس سے ملتے جلتے الزامات باقی جو 1,26,000 جو 24,000 انبیاء ہیں ان کے اوپر بھی اسی سے ملتے جلتے لگے ہوں گے۔ تو یہ جو ہے نا کہ معین ہو بہو وہی اس طرح کا الزامات، آپ کو شاید میری بات سمجھ نہیں آئی، ملتے جلتے کی قرآن پاک نے بھی جو فرمایا ہے نا سورہ حامیم سجدہ کی، جس کی میں نے آپ کے سامنے یہاں پہ بیان کیا تھا، اس میں اللہ تعالیٰ نے ملتے جلتے کی بات کی ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ آپ نے یہ جو کہا ہے نا کہ قرآن پاک سے آپ کو ہر دفعہ اسی کا وہی جواب ہے، 1,24,000 انبیاء کے آپ سب کے حالات ہمارے سامنے لا دیں، ٹھیک ہے، تو ہم پھر اس کو بالکل معین طور پر دیکھ لیں گے۔ ہاں، قرآن پاک نے جو گائیڈ لائنز دی ہیں اس میں تو ہمیں عمومی طور پر فیصلہ کرنے کا پڑے گا میرے بھائی، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ یعنی کہ سیدھا سیدھا یہ فارمولہ ہے کہ مرزا صاحب پہ جو الزام لگے گا آپ ثابت نہیں کر سکتے، آپ نے اپنا اصول بنایا کہ ہم قرآن پاک سے دیکھیں گے۔ اب میں نے آپ کی بات مانی، اب آپ کہتے ہیں نہیں جی قرآن پاک میں تو سارے انبیاء کے حالات نہیں، اب ہم ٹیوے لگائیں گے کہ جس طرح کے الزامات پہلے بھی لگتے رہے ہوں گے لہٰذا یہ بھی لگ گیا ہے۔ حکیم صاحب سوری یحییٰ صاحب، یہ کون سا اصول آپ نے سنا دیا ہے؟ یعنی آپ جان چھڑانا چاہتے ہیں کہ نہیں؟ ایک بات مجھے بتائیں، ایک منٹ، اب میری بات سن لیں۔ مرزا صاحب نے اپنی کتابوں میں جو کچھ لکھا ہے، جو کچھ اس نے دعوے کیے مرزا صاحب نے، جو کچھ باتیں کی ہیں، میں آپ کے سامنے رکھوں
تو اس کو جانچنے کے لیے کہ یہ سچ ہے یہ جھوٹ ہے کیسے پتہ کریں گے آپ؟ بس یہ کہہ دیں گے کہ چونکہ سارے انبیاء کرام کے حالات نہیں ہیں تو لہٰذا یہ بھی صحیح ہوگا. جی ضیاء رسول صاحب پہلی بات تو یہ ہے، ضیاء رسول صاحب میری بات سنیں. ایک تو دیکھیں میں کتنے آرام سے تحمل سے بات کر رہا ہوں الحمدللہ، جو کہ قرآن پاک نے ہمیں یہی تعلیم دی ہے کہ آسان طریقے سے بات کرو. یا صاحب یہ مجھے نہ بتائیں، آپ میری بات ایک قرآن کی طرف بلا رہا ہوں میرے بھائی، غصہ میں نہ آئے. اچھا میں نے بھی قرآن کی طرف ہی کہا ہے نا، تو آپ نے کہہ دیا جی وہ تو سارے انبیاء کرام کے حالات ہی نہیں ہے، پھر قرآن پاک کہاں گیا تھا آپ کا؟ میں نے دیکھیں ایک پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے چونکہ معین طور پر کوئی الزام یہاں پہ نہیں لگایا، کوئی بات یہاں پہ نہیں کی، تو وہ جو اگر والی بات ہے نا، اگر مگر لگاؤں گا یہ کروں گا، پہلے تو جب بات ہوگی تو ہم اس کو دیکھ لیں گے، اور انشاءاللہ اللہ کے فضل سے جو قرآن پاک نے ہمیں گائیڈ لائنز دی ہیں اس کے اندر ہی آپ کے جو بھی الزام ہوگا اس کا جواب ہمیں مل جائے گا. مجھے 100% یقین ہے. آپ پریشان نہ ہوں. ٹھیک ہے، بات کب کریں گے؟ ٹھیک ہے، بات کب کریں؟ ابھی کرنی ہے؟ چلیں آپ فرمائیں. ابھی کرنی ہے بات؟ فرمائیں، آپ اپنا الزام لے کے آئیں. اگر میرے پاس اس کا اسی یہ میں آپ کے سامنے 1 منٹ میں حوالہ نکال لوں. میں آپ کے سامنے یہ حوالہ پڑھ کے سناتا ہوں. آپ نے ایک تو مجھے یہ نکال کے دکھانا ہے، بتانا ہے، اس کا ثبوت دینا ہے کہ یہ سابقہ انبیاء کرام میں سے کس پہ لگا ہے. دوسرا آپ نے اس کا قرآن پاک سے جواب دینا ہے. ابھی پتہ چل جائے گا سب لوگوں کو آپ کیا جواب دیتے ہیں. بس 1 منٹ دیں مجھے، میں حوالہ نکال لوں ذرا. ڈاکٹر صاحب میرے حساب سے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ بالکل موضوع رکھتے ہیں. یہ بالکل آپ نے بڑی پیاری بات کی ہے. جس معاملے پہ یہ بات ختم ہو چکی ہے نا کہ یہ معیار ہوگا قرآن پاک، معیار ہوگا، اور باقی کی جو چیزیں پرکھیں گے. میرے خیال ہے اس کی نا ایک الگ سٹریم رکھ کے اس کو اب دیکھیں نا، تقریباً 2 گھنٹے گزر چکے ہیں. اب شروع میں جب بندہ آئے گا اس کو پتا ہوگا کہ یار آگے بھی چلیں ان کو ایک دفعہ الزام لانے تو دیں. یہ حوالہ ہے جی، نکال لیں آپ اپنی طرف بھی، میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں. کون سا حوالہ ہے؟ یہ روحانی خزائن جلد 18 صفحہ 220. صفحہ 220. جی کیا میں لکھا ہوا ہے، لیکن مسیح کی راست بازی اپنے زمانہ میں دوسرے راست بازوں سے بڑھ کر ثابت نہیں ہوتی. یہ مرزا صاحب فرما رہے ہیں. بلکہ یحییٰ نبی کو اس پر ایک فضیلت ہے کیونکہ وہ شراب نہیں پیتا تھا، اور کبھی نہیں سنا گیا کہ کسی فاحشہ عورت نے آ کر اپنی کمائی کے مال سے ان کے سر پر عطر ملا تھا، یا ہاتھوں اور اپنے سر کے بالوں سے اس کے بدن کو چھوا تھا، یا کوئی بے تعلق جوان عورت اس کی خدمت کرتی تھی. اسی وجہ سے خدا نے قرآن میں یحییٰ کا نام حصور رکھا مگر مسیح کا یہ نام نہ رکھا، کیونکہ ایسے قصے اس نام کے رکھنے سے مانے تھے. اور پھر یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یحییٰ کے ہاتھ پر، جس کو عیسائی یوحنا کہتے ہیں، جو پیچھے ایلیا بنایا گیا، اپنے گناہوں سے توبہ کی تھی اور ان کے خاص مریدوں میں داخل ہوئے تھے. یہاں پر مرزا صاحب جو ہے، سمجھ آ گئی آپ کو؟ جب میں سمجھاؤں، مرزا صاحب فرما رہے ہیں، مرزا صاحب فرما رہے ہیں تقابل کر رہے ہیں وہ انبیاء کرام کا. جی میری بات مکمل ہونے دیں گے؟ میں تو صرف جی کہہ رہا ہوں. جہاں پہ مرزا صاحب 2 انبیاء کرام کا، یحییٰ علیہ السلام کا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، اور کہہ رہے ہیں کہ یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ کبھی نہیں سنا کہ انہوں نے شراب پی ہو یا فاحشہ عورتوں کے ساتھ ان کا میل جول رہا ہو، عطر ملنا، یہ وغیرہ جو باتیں لکھی ہوئی ہیں. لیکن یہ فضیلت ہے کس پر؟ حضرت مسیح علیہ السلام پر. عیسیٰ علیہ السلام یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ کام کرتے تھے. اور آگے اس بات کو مرزا صاحب نے قرآن پاک سے ثابت کرنے کی کوشش کی ہے، اور لکھا ہے اسی وجہ سے خدا نے قرآن میں یحییٰ کا نام حصور رکھا مگر مسیح کا یہ نام نہ رکھا. سب سے پہلے تو آپ مجھے یہاں پہ بتائیں گے کہ قرآن پاک میں کیا اللہ تعالیٰ نے واقعی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام حصور اسی وجہ سے نہیں رکھا، یہ جو الزامات مرزا صاحب نے لگائے ہیں؟ اور دوسرے نمبر پہ آپ نے مجھے بتانا ہے کہ یہ الزام پہلے کون سے انبیاء کرام پہ لگ رہا ہے، اور قرآن پاک سے اس کا جواب دیں مجھے. جزاک اللہ جی، آپ نے یہ حوالہ پیش کیا محترم. ایک تو اب مجھے امید ہے کہ اب آپ چپ کر کے اس کو سن بھی لیں گے. اس کا جواب میں مختصر ہی بتاؤں گا، زیادہ لمبا نہیں کروں گا، ٹھیک ہے؟ جی سن رہا ہوں. جی محترم بھائی، بات یہ ہے جس طرح خاکسار نے عرض کیا ہے نا کہ منکرین انبیاء کی یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ بات کو توڑ مڑوڑ کے بیان کیا کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ قرآن پاک نے بھی ہمیں یہودیوں کی عادت بتائی ہے
کہ کچھ بتاتے ہیں باقی سارا کچھ چھپا لیتے ہیں. یا صاحب یہودی میوٹ کر دیں ان کا، میوٹ کر دیں. میں آپ کو جواب محترم، میں آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں، آپ صبر سے سن لیں محترم. اچھا آپ پیارے بھائیوں دیکھیں، جس طرح قرآن پاک نے ہمیں بتایا ہے نا کہ یہودی جو ہیں وہ کچھ بتاتے ہیں باقی سب کچھ چھپاتے ہیں، اس کے عین مطابق ضیاء رسول صاحب نے ایک حوالہ پیش کیا ہمارے سامنے، اور انہوں نے آؤ دیکھنا تو حضرت مرزا صاحب کے اوپر الزام تراشی کر دی. یہ انہوں نے داخل البلا کا یہ کتاب ہے، اس کے شروع میں مسیح السلام نے یہ تحریر لکھی ہے. آپ شیئر کر دیں گے میری اسکرین کو محترم جری بھائی؟ جی جی اسکرین شو کریں، میں شیئر کرتا ہوں. ضیاء رسول دوبارہ حوالہ بتانا، میرے پاس ابھی شو میں نے صفحہ نمبر کون سا بتایا؟ جلد 18 صفحہ نمبر 220. جلد 18 صفحہ نمبر 220. ٹھیک ہے جی جی. ڈاکٹر صاحب مجھے آپ کی اسکرین نہیں شو ہو رہی، ابھی نہیں میرے پاس آئی. اچھا میں نے تو اچھا میں پھر شیئر کرتا ہوں. 1 منٹ ٹھہرے، شاید میری طرف سے ہو. اچھا 1 منٹ ٹھہرے، مجھے یہ آپشن دے رہا ہے. 1 منٹ ٹھہرے. ہاں ٹھیک ہے، میں نے ابھی شیئر نہیں کیا تھا، اب آپ کو آئے گی. بلکہ میں خود ہی کر سکتا ہوں. آپ کو میری اسکرین آ رہی ہے نظر؟ آ گئی. جی ڈاکٹر صاحب. جی ٹھیک ہے، میں بھی آپ کو وہ صفحہ نکال کے دکھاتا ہوں. اچھا جی، یہ پیارے بھائیوں، یہ ضیاء رسول صاحب یہ یہاں سے تحریر شروع ہوئی ہے صفحہ 218 سے، اور یہ تحریر چلی ہے یہاں تک صفحہ نمبر 220 پر. اب ضیاء رسول صاحب نے یہاں پر ڈنڈی کیا ماری ہے؟ ایک تو جس طرح میں نے عرض کیا، بالکل وہی بات جو قرآن پاک نے ہمیں بتائی کہ یہودی علماء، یہودی لوگوں کی عادت ہے کہ وہ کچھ بتاتے ہیں باقی سب زوم دکھائیے. ٹھیک ہے، میں اس کو زوم کر لیتا ہوں. اچھا یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، نظر آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل. اچھا اب ہوا یہ ہے، یہ چونکہ ان لوگوں نے صرف اعتراضات کرتے ہیں، ان لوگوں نے پوری تحریر تو پڑھنی نہیں ہوتی. یہ تحریر میں آپ کو دکھا رہا ہوں، جس دوست نے پڑھنی ہے وہ آرام سے بیٹھ کے اس تحریر کو پڑھ لے. ٹھیک ہے، میں آپ کو اس کا لب آرام سے بیٹھ کے نہیں ہے صاحب، آپ یار ان کو میوٹ کریں، ان کو میوٹ کریں. یا رسول صاحب آپ، میں یہ جو جواب ہے نا، میں جب اب ملے گا تو پھر لوگ خود ہی آپ کو اس کا جواب دے دیں گے، مجھے پہلے مکمل کرنے دے بات. اب ہوا یہ ہے پیارے بھائیوں کہ یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے تحریر کس کے بارے میں لکھی ہے؟ اسلام کے مولوی، عیسائی مذہب کے پادری اور ہندو مذہب، ان سب کی اکٹھی باتیں یہاں پہ ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ یہ جو نیچے تحریر ہے اس میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام، یہ جو حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تقابلی جائزہ پیش کر رہے ہیں، وہ کس کے لیے پیش کر رہے ہیں؟ وہ ان عیسائیوں کے لیے پیش کر رہے ہیں جو کہ قرآن پاک کے اوپر یہ اعتراض کیا کرتے ہیں اور اسلام کے اوپر کہ ہمارے یعنی ان کے جو منجی ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، وہ قرآن پاک کے مطابق بڑھ کے ہیں، اور نعوذ باللہ معاذ اللہ میرے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ اسلام کے مطابق اور قرآن پاک کے مطابق وہ حضرت عیسیٰ سے کم رتبے کے ہیں. اب یہاں پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جب تقابلی جائزہ پیش کیا ہے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، وہاں پر دراصل اس کا جواب دے رہے ہیں کہ تم لوگ جس عیسیٰ علیہ السلام کو یہ کہتے ہو کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی نعوذ باللہ بڑھ کے ہیں، ان کا تو یہ حال ہے کہ قرآن پاک کے مطابق تو حضرت یحییٰ بھی ان سے بڑھ کے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ یہ اصل میں تحریر ہے. پھر یہ بات یہ چھپا گئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں حضرت مرزا صاحب نے اسی تحریر میں لکھا ہے، انہی عیسائیوں کو، انہی ہندوؤں کو مخاطب کر کے، کہ یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ حقیقی منجی جو تھا وہ مسیح ابن مریم تھا. آپ فرماتے ہیں حقیقی منجی ہمیشہ، اور اگلا صفحہ چلتے ہیں، اور قیامت تک
نجات کا پھل کھلانے والا وہ ہے جو زمین حجاز میں پیدا ہوا تھا. کون؟ یعنی ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم. اب کہنا میں کیا چاہتا ہوں، پہلی بات تو یہ کہ ضیاء رسول صاحب نے یہ بات چھپائی کہ دراصل یہ تحریر حضرت مرزا صاحب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت اور توقیر کی خاطر لکھی ہے آپ نے. اس کے مقابلتاً آپ نے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، جو عیسائی جو خام خواہ کا کہتے تھے کہ قرآن پاک میں جو ہے وہ زیادہ قدر کی گئی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، اور تمہارے نبی یعنی ہمارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادہ قدر نہیں کی گئی، اس کا جواب یہاں پہ دے رہے ہیں. تو ضیاء رسول صاحب نے وہ بات چھپا دی، ایک اعتراض لے آئے اور بھائی عیسائیوں کو جواب دیا ہے جناب ضیاء رسول صاحب، آپ کو تو خوش ہونا چاہیے. یعنی ڈاکٹر صاحب جو انہوں نے عیسائیوں نے لکھی اپنی کتابوں میں، اس کے بنا پر اس کے حساب سے قرآن مجید کو زیادہ، یعنی ان کی ہی تحریر کو بتایا کہ آپ کے لحاظ سے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام میں مسیح ہیں وہ تو اس نہج پر ہیں آپ کے حساب سے، اور قرآن کے حساب سے پھر یہ ہے، یہ آپ کہنا چاہ رہے ہیں نا؟ ہاں جی بالکل. اچھا آپ دیکھیں، آپ اس تحریر کو بھی پڑھ لیں. اب یہاں پہ یہ جو لکھا ہے آپ نے، لیکن مسیح کی راست بازی اپنے زمانہ میں دوسرے راست بازوں سے بڑھ کر ثابت نہیں ہوتی. اب کیوں یہ سارا فکرہ لکھنا پڑا؟ کیونکہ آپ ثابت کرنا چاہ رہے تھے کہ حقیقی مرجی کون ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اصل میں جو اس تحریر کا جو مرکزی نقطہ ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی افضلیت ہے. لیکن ضیاء رسول صاحب اور ان جیسے جو ہمارے غیر احمدی دوست ہیں، وہ بڑی ہی جناب مجھے تو شرمندگی ہوتی ہے یہ کہتے ہوئے بھی کہ اس بات کو چھپا کر اپنے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کا یہ دعویٰ کرتے ہیں لبیک یا رسول اللہ، ان کی جب توقیر ہو رہی ہو تو ان کو پتہ نہیں کیوں برا لگتا ہے. اور بھئی آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی توقیر زیادہ چاہتے ہیں میرے بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے پہ. ہاں حضرت یحییٰ کے یہاں پہ کیوں نام لیا؟ اس لیے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں جس طرح کے عیسائی مثلا قرآن پاک میں کہتے ہیں جی عیسیٰ کا نام کلمۃ اللہ جو ہے وہ لکھا گیا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قرآن میں کہتے ہیں جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تو نہیں کلمۃ اللہ آیا. تو مرزا صاحب نے اسی اصول کے اوپر ان کو یہ جواب دیا ہے کہ دیکھو قرآن پاک میں تو حضرت یحییٰ علیہ السلام کا نام مذکور آیا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نہیں آیا. اور چونکہ یہ بائبل میں، یہ بائبل کا والا ہے، فاحشہ عورت جو ہے وہ اپنی کمائی کا تیل ان کے عطر پر پلا، تو اس کو بطور ثبوت پیش کرتے ہوئے حضور قرآن پاک کی آیت کو بیان کرتے ہوئے وہ اگر تقابلی جائزہ پیش کیا گیا ہے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ یہاں پہ، تو کیوں؟ صرف اس لیے کہ میرے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت اور توقیر ظاہر ہو. تو اس میں ضیاء رسول صاحب آپ کو اس میں کیوں مشکل پیش ہو رہی ہے؟ آپ کا دل خوش نہیں ہوتا کہ مرزا صاحب نے مرزا صاحب نے یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر کی ہے؟ ہوگی بات مکمل. جی بالکل الحمدللہ. اور دیکھیں مجھے بتائیں، آپ نے یہ جو کہانی ساری سنائی ہے نا، مرزا صاحب نے یہ باتیں ساری نہیں لکھی، آپ نے اپنی طرف سے اس پہ پردہ ڈالنے کی کوشش کی ہے لیکن نہیں ڈالا پردہ. مجھے بتائیں یحییٰ صاحب، ایک نبی کی توقیر کرنے کے لیے دوسرے نبی پر یہ الزام لگانا کہ وہ شراب پیتا تھا، فحشہ عورتوں کے ساتھ میل جول تھا اس کا، اور کنجریاں جو ہیں اپنے حرام کی کمائی سے ان کے سر پر عطر ملا کرتی تھیں، کیا یہ طریقہ کار ہوتا ہے ایک نبی کی جو ہے شان بیان کرنے کا کہ دوسرے نبی پر اس طرح کے غلط الزام لگائے جائے؟ یہ کون سا طریقہ ہے شان بیان کرنے کا؟ اس کا جواب دینا مجھے. دوسرے نمبر پہ مرزا صاحب نے قرآن پاک سے یہ تحریر دوبارہ لگائے نا، میں اوپر تاکہ سامنے لوگوں کے لگی رہے. مرزا صاحب نے یہ جو الزامات لگائے شراب پینا اور فحشہ عورتوں کے ساتھ تعلقات وغیرہ رکھنا، اس کو قرآن پاک سے ثابت کرنے کی کوشش کی ہے اور کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کاموں کی وجہ سے، یہ جو قصے تھے ان قصوں کی وجہ سے ان کا نام حضور نہیں رکھا، کیونکہ یہ قصے منع کر رہے تھے اللہ تعالیٰ کو ان کا نام حضور رکھنے کی وجہ سے. یعنی مرزا صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری باتیں سچ ہیں اور اللہ تعالیٰ نے بھی انہی قصوں کی وجہ سے ان کا نام حضور نہیں رکھا. تو آپ مجھے بتائیں گے کہ کیا یہ سارے قصے سچ ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام شراب پیتے تھے اور فحشہ عورتوں کے ساتھ ان کا میل جول تھا؟ کیونکہ اگر یہ سچ ہے تو تب بھی اللہ تعالیٰ نے ان باتوں کی وجہ سے حضور نے نام رکھا ہوگا. یہی بات ثابت ہوتی ہے نا. اب مجھے آپ بتائیں گے پہلا سوال آپ سے کہ یہ کون سا اصول ہے؟ آپ جو کہہ رہے ہیں جی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر بیان ہو رہی ہے، یہ توقیر ایسے بیان کی جاتی ہے کہ ایک نبی کی توہین
तौहीन की जाए, इससे दूसरे नबी की तौकीर बयान होती है कि दूसरे की भी तौहीन होती है? ये कौन सा तरीका आपने गढ़ा लिया? मुझे इसका जवाब दीजिएगा। दूसरा मुझे जवाब दीजिएगा कि मिर्जा साहब ने ये इल्जामात कुरान पाक से साबित करने की कोशिश की है कि अल्लाह ताला ने भी इन्हीं कामों की वजह से उनका नाम असूर नहीं रखा। तीसरी बात, कुरान पाक में तो असूर यहया अलैहिस्सलाम के अलावा किसी नबी का भी नाम नहीं रखा गया, तो क्या मतलब है? बाकी सारे नबी यहया अलैहिस्सलाम से कम दर्जे के? इसका जवाब दीजिएगा। जी जी जी, कोई बात नहीं ज़िया रसूल साहब, कोई बात नहीं, जज्बाती ना हो, जवाब दे देते हैं। अच्छा, पहली बात तो ये, बहुत ज्यादा। जी जी, पहली बात तो ये है जनाब, ये वही असूल है ज़िया रसूल साहिब, जो असूल जितने भी मुसलमान उलमा जिन्होंने बाकी ईसाइयों को जवाब दिए हैं, उन्होंने ये असूल अपनाया है। अगर आपको हजरत मिर्जा साहब के ऊपर बहुत गुस्सा आ रहा है मेरे भाई, तो फिर आप शुरू करें फिर सलाउल्लाह अमृतसरी साहब के हवाले। यानी आप ये कहना चाहते हैं ज़िया रसूल साहब, यार इनको म्यूट कर दिया करें प्लीज। ज़िया रसूल साहब देखें, ज़िया रसूल साहब देखें, मेरी बात सुने, इस तरह से बात नहीं होती। आप तो अभी कह रहे थे कि आपको मौका नहीं दिया जा रहा, देखें हम आपको पूरा मौका दे रहे हैं। और अब आप क्या लोग क्या कह रहे होंगे? लोग कह रहे होंगे देखें जी ज़िया रसूल साहब को मौका मिल रहा है और ज़िया रसूल साहब अब मिडल में चूंकि जवाब मिल गया है तो अब ये जनाब इनको बर्दाश्त नहीं हो रहा। आप हौसला रखें भाई, 3 सवाल दाग दिए हैं तो अब पहले के ऊपर ही आप जनाब। अच्छा, बात ये है कि आप को मैं ये अर्ज कर रहा था कि हजरत मिर्जा साहिब ने जो वक्त के नबी काम करते हैं उसको जाहिर है करना था, और वो क्या था कि जो आपके ज़माने में वो मज़ाहिब जो कि गलत मज़ाहिब थे, जो कि इस्लाम के ऊपर हमला कर रहे थे, उनके गलत अकायद को आश्कारा करें। और उनका एक तरीका जो है वो ये है कि नबी उस जो कुरान पाक में भी हमें नजर आता है, कुरान पाक ने दूसरे जो किताबें थी उनके अंदर जो गलत बातें थी वो बयान की, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की। हजरत मिर्जा साहब ने वो तरीका अपनाया। अगर ये तरीका गलत है तो आप जनाब एक फिर स्टेटमेंट देना। हम तो कहते हैं वही जो मैंने शुरू में बात की थी जनाब, फिर असूल बनाओ ज़िया रसूल साहब कि फिर जिसने ये बात की है उसको आप फिर चलें, आप और कुछ नहीं तो उनको दार इस्लाम से खारिज करने का नारा तो मारे ना। फिर जनाब शुरू करते हैं सनाउल्लाह अमृतसरी साहब, उनके मैं आपको हवाला दे देता हूँ अगस्त 1931 का। उन्होंने जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में, ये मिर्जा साहब ने तो कुछ भी नहीं लिखा, उन्होंने जो कुछ लिख दिया है। अच्छा, फिर जो है आपके जो हिंदुस्तान के बहुत ही क्या नाम था उनका, जरीर भाई, जो जिन्होंने किताब लिखी थी वो वाली बाइबल का जवाब वाली, मेरा ज़हन से नाम निकल गया। उन्होंने तो बाकायदा जो अज़ाला हमगाल पर नाम था उस किताब का, तो उसमें वो पूरा उन्होंने इसी तरह का ये तरीका बनाया है। तो मेरे भाई ये कोई ऐसा तरीका नहीं है कि कोई मिर्जा साहब ने अपनाया हो, कोई नया तरीका हो। हाँ, मिर्जा साहब ने एक बात ये जरूर की है, मिर्जा साहब ने जो बात की है जो दूसरों से हट के थी, वो ये कि आपने खुदा ताला से ये पाकर के इत्तला पाकर के हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं, आपने ये दावा किया कि मैं पहले वाला ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गया, मैं उनकी जगह आया। ठीक है, बाकी ये जो तरीका है ये तो अब हर वो बंदा जो कि ज़िया रसूल साहब जो कि इंटरफेथ है, जिसको थोड़ा भी पता है ना, वो आपके ऊपर शायद वो हंसेगा कि यार अजीब बात है, हमारे अपने मौलवी सारा कुछ ये करते हैं और मिर्जा साहब जब वही बात करते हैं तो इनको गुस्सा चढ़ जाता है। अच्छा, दूसरा जनाब ये तो था तरीकेकार वाली बात। अब ये आपने कहा कि जी ये कुरान पाक को यहाँ पर इस्तेमाल किया। ओ भाई मेरे, मैंने तो आपको शुरू में कह दिया है, ये जो तहरीर है मैंने बड़े गौर से इसको पढ़ा हुआ है। ठीक है, अल्लाह ताला आपको तौफीक दे, इस तहरीर को यहाँ से पढ़ना शुरू करें। यहाँ पर मिर्जा साहब ने 2-3 जो आपके मुखातब थे वो यहाँ पे हैं। इस्लाम के मौलवियों की यहाँ पे भी बात चल रही है, ईसाई मजहब की भी बात चल रही है। ठीक है जी, तो ये जो ईसाई मजहब वालों की, ये देखे ना, ये जो पेशाब वाली बात, बाद जानवरों का पेशाब भी पी लेते हैं, या हिंदुओं की बात की है। ठीक है जी, फिर आगे ये और ये इल्जामी जवाबात दिए जा रहे हैं, उनकी जो मुसलमात हैं, ये आपको नहीं समझ आया। हम लोग जो कि हजरत मिर्जा साहब की किताबें पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमें पता है आपका ये तरीकेकार है कि आप बाज इल्जामी जवाब जब देते हैं तो हमें समझ आ जाती है कि यहाँ पे ये मुराद है। यहाँ पर और जरूरी नहीं होता कि लिखने वाला हर दफा जब जवाब दे तो हर दफा पूरा जवाब मुफस्सल दे।
यहाँ पर मेरे भाई मैं आपको बता रहा हूँ, हजरत मिर्जा साहब ने ये जो बयान किया है ना, वजीह फी दुनिया वल आखिरत व मिनल मुकर्रबीन, यहाँ पर दरअसल उस इल्जाम का जवाब देने की कोशिश हजरत मिर्जा साहब ने दिया है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही असल में आला हैं, और ईसाई जो कहते हैं कि जी गोया उनके नबी आला हैं, वो ये गलत बात है, और फिर उसके लिए आपने उनकी किताबों के हवाले पेश किए हैं। बाकी इतना टाइम नहीं है कि मैं मिलके पूरा करूं। अगर आपने इसके ऊपर अगर तसल्ली ना हुई तो इंशाल्लाह मैं इसके ऊपर कोशिश करके एक पूरी वीडियो बना के ये पूरा एक्सप्लेन करके तो मैं अपलोड कर दूंगा। ठीक है जी, आप फिर उसका अगर आपको ना पसंद है तो आपको जवाब दे देना। ठीक है जी, और कोई सवाल था आपका या रसूल साहब इस तहरीर के बारे में? साहब वीडियो नहीं जाया साहब, नहीं, मैंने जो सवाल पूछा उसका आपने जवाब नहीं दिया। और नंबर पहली बात, आपने शुरू में, अब मुझे बोलने दें ना, मुझे बोलने दें, अब मुझे बोलने दें। शुरू में आपने असूल मुझे सुनाया ये पढ़ के अपनी तरफ से बना के कि जी मिर्जा साहब पे जो इल्जाम लगेगा अगर साबका अंबिया कराम पे भी लगता हुआ तो आप उनका इनकार करेंगे। फिर आपने कहा कि हम कुरान पाक से देखेंगे, कुरान पाक से फैसला लेंगे कि वो इल्जाम दुरुस्त है या नहीं है। अब आप चले गए हैं जी जनाब मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी पे। अब आपके वो असूल किधर गए? अब आपको कुरान नहीं नजर आया, अब आपको साबका अंबिया नहीं नजर आया। सवाल मेरा ये था, आप यहाँ पर ये धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं सुनने वालों को कि ये इल्जामी तौर पे मिर्जा साहब ने कहा है। इल्जामी जवाब का हमने इनकार कब किया है ये मुझे बताएं। इल्जामी जवाब का किसी को भी इनकार नहीं है। ईसाइयों के लिटरेचर में जो जो उन्होंने चीजें उनके लिटरेचर में लिखी हुई हैं, उन चीजों को उन पर इल्जामी तौर पे लौटा देना ये कोई चंबे की बात नहीं है, सारे ही करते हैं और ये दुरुस्त है। इल्जामी तौर पे जवाब का यहाँ पे मामला ही नहीं है। सवाल मेरा ये था, नंबर एक मेरा सवाल ये था कि क्या एक नबी की शान बयान करने के लिए दूसरे नबी पर ये इल्जाम लगाया जाता है कि वो शराब पीता था और फाशा औरतों के साथ मेल जोल था? दूसरा मेरा सवाल ये था कि ये इल्जामी को छोड़ दें। इल्जामी मैंने मान लिया आपकी बात कि इल्जामी जवाब जहां जहां दिया ठीक है, बात खत्म हो गई। अब इल्जामी को ना छेड़िएगा। अब मेरा जो सवाल है उसको छेड़ना है आपने। मिर्जा साहब ने ये कहा है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम हसूर इन किस्सों की वजह से अल्लाह ताला ने कुरान में नहीं रखा। ये किस्से कौन से किस्से? शराब पीना और फाहिशा औरतों से मेल जोल वगैरह, इन किस्सों की वजह से अल्लाह ताला ने उनका नाम हसूर नहीं रखा। तो साबित तो ये हुआ, मिर्जा साहब ये साबित कर रहे हैं कि ये सारे किस्से सच्चे हैं। क्या नौजुबिल्लाह अल्लाह ताला की जात ने झूठे किस्सों की वजह से उनका नाम हसूर नहीं रखा? इसका जवाब आपने मुझे देना है कि अल्लाह ताला ने, मिर्जा साहब ने ये जो लिखा कि अल्लाह ताला ने उनका नाम हसूर इन किस्सों की वजह से नहीं रखा। क्या आप सारे कादियानी, सारी आपकी जमात यही मानती है? और क्या मिर्जा साहब ने वाकई यही लिखा है और आप भी यही मानते हैं कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम हसूर ये शराब पीने वाले और फाहिशा औरतों से मेल जोल रखने वाले किस्सों की वजह से नहीं रखा? इसका जवाब दे मुझे। ये दो बातें हैं, इनका आपने मुझे जवाब देना है, बाकी बात बाद में करेंगे। रसूल आपने कोई बातें तो कोई 4-5 लगा दी हैं, फिर 2 आखिर पे कह दिया। 4-5 भाई मेरे सिर्फ 2 हैं। जी मैं रिपीट कर देता हूं। अच्छा, एक मिनट मैं रिपीट कर देता हूं, मुख्तसर बात लंबी थी। ठीक है। पहली बात ये है कि क्या एक नबी की शान बयान करने के लिए दूसरे नबी पर झूठे इल्जाम लगा दिए जाते हैं कि वो शराब पीते थे और फाहिशा औरतों के साथ मेल जोल थे? इस तरह शान बयान होती है। नंबर 2, मिर्जा साहब ने कहा है कि अल्लाह ताला ने उनका नाम हसूर इन कामों की वजह से नहीं रखा है। तो क्या सारी जमात का यही अकीदा है? अगर ये अकीदा है तो वाज़ेह तौर पे यहाँ पे बयान करें। अगर नहीं है अकीदा तो मुझे बताएं कि मिर्जा साहब ने ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर झूठा इल्जाम लगा के कुरान पाक से जो साबित करने की कोशिश की, उनकी गुस्ताखी की या बदतरीन जने की? अच्छा, चले। ओहो, अच्छा रसूल साहब, बात ये है कि आप ये जो बात की है ना, बार बार आप बात रिपीट कर रहे हैं कि क्या एक नबी की शान बयान करने के लिए जरूरी है कि दूसरे नबी की जो है वो शान में कमी की जाए? मोहतरम, इसके 2 जवाब हैं। एक तो ये है कि हजरत मिर्जा साहब, जहां तक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की शख्सियत का ताल्लुक है, वो ईसा अलैहिस्सलाम जो कि कुरान पाक ने बयान की है हमारे सामने, हजरत ईसा नबीउल्लाह। मिर्जा साहब की तहरीरें अगर आपने नहीं पढ़ी तो मैं आपको बयान कर देता हूँ। आपने वाज़ेह तौर पर उस कुरानी नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तौकीर की है, एक बात। दूसरा, आपने ये वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि जहां जहां पर भी मैंने दुरुस्त कलमात मैंने लिखे हैं, मेरा मुखातब वो शख्सियत है जिसको जो ईसाई हैं वो खुदा बनाकर पेश करते हैं। ठीक है, अब हम देख लेते हैं कि इस तहरीर में मिर्जा साहब ने जिस शख्सियत की बात कर रहे हैं वो
قرآن پاک والا عیسیٰ علیہ السلام نبیullah ہے یا عیسائیوں کا وہ شخصیت ہے جس کو عیسائی خدا کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اگر عیسائی شخصیت تو ایک ہی ہے نا، ہمارے نزدیک وہ نبی ہیں، ان کے نزدیک وہ خدا ہیں۔ اچھا، اب اگر ایک وہ خدا کہتے ہیں تو اس بندے کو جس نبی کو جس کو انہوں نے خدا بنا کے رکھا ہوا ہے، نعوذ باللہ معاذ اللہ، اس کی اصل جو حیثیت ہے، اصل جو ان کی جو حیثیت خدا نے مقرر کی ہے وہ لوگوں کو بتلانا، یہ دراصل اس نبی کی توقیر ہی ہے، کیونکہ اصل مقام پہ ان کو لے کے آیا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم دیکھ لیتے ہیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، یہ یہاں سے پڑھے، واضح طور پر لکھا ہوا ہے جن لوگوں نے ان کو خدا بنایا ہے، جیسے عیسائی یا وہ جنہوں نے خام خواہ خدائی صفات انہیں دی ہیں۔ تو یہاں پر مرزا صاحب جس عیسیٰ کی بات، میری بات سن لیں، یار ان کو میوٹ کر دیا کریں میری پلیز۔ بات سن لیں، میں اگلی لائن پڑھ دیتا ہوں، جب بولتے ہو میں اگلی لائن پڑھتا ہوں، میں نے صرف ایک لقمہ دیا۔ یار ان کو اسکرین سے اتار دیں، اسکرین سے اتار دیں۔ کوئی بات نہیں، رہنے دیں، ایک منٹ۔ اچھا جی، چلیں جی اگلی لائن پڑھ لو۔ جن لوگوں نے ان کو خدا بنایا ہے، کن کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام، جیسے عیسائی یا وہ جنہوں نے خام خواہ خدائی صفات انہیں دی ہیں۔ کون؟ یہ جیسا کہ ہمارے مخالف اور خدا کے مخالف نام کے مسلمان، وہ اگر ان کو اوپر اٹھاتے آسمان پر چڑھا دے یا عرش پر بٹھا دے یا خدا کی طرح پرندوں کا پیدا کرنے والا قرار دے تو ان کو اختیار ہے۔ میں نے تو پہلے یہ بات کر دی تھی زیار رسول صاحب کہ یہ تحریر صرف ایک بندے کو مخاطب کر کے مرزا صاحب نہیں کہہ رہے، آپ نے لکھا ہوا ہے اسلام کے مولویوں اور عیسائی مذہب کے پادریوں اور ہندو پنڈتوں کے بارے میں یہ ساری باتیں چل رہی ہیں۔ تو یہ جو حصہ ہے، یہ والا حصہ یہاں سے، یہ عیسائیوں کے بارے میں ہے، اور اس کے ساتھ ہی یہ اگلا آپ جیسے جو نام نہاد مسلمان جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدائی کی صفات دیتے ہیں، یہ آپ جیسوں کے بارے میں ہے۔ ٹھیک ہے، میں تو مانتا ہوں یہاں سے اس کے بارے میں ہے۔ ہاں، یہ والا جو حصہ ہے یہ ان عیسائیوں کے بارے میں ہے جو کہ عیسیٰ علیہ السلام کو خدائی صفات دیتے ہیں اور عیسیٰ علیہ السلام کو قرآن پاک کی روشنی میں یہ ثابت کرنے کی ضیاء بھائی موجود ہو؟ مرزا صاحب نے لگائے ہیں شراب پینا، فحشہ عورتوں سے میل جول، انہی کاموں کی وجہ سے ان کا نام مسعود نہیں رکھا۔ اچھا جی محترم، میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ دیکھیں، حضرت مرزا صاحب نے واضح طور پر اپنے کلام میں یہ بیان کیا ہے، جیسا میں نے بیان کیا پہلے بھی عرض کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یا عیسائیوں کی وہ شخصیت میری مراد ہے وہ جب بھی میں نے درست کلمات استعمال کیے ہیں۔ اب یہاں پر اس اصول کے مطابق حضرت مرزا صاحب کی اس تحریر کے مطابق آپ ضیاء رسول صاحب ہمیں یہ بتائیں کہ یہاں پر یہ جو عیسیٰ علیہ السلام جہاں لکھا گیا ہے، اس شخصیت کے بارے میں یہ درست کلمات آپ کو لگتے ہیں یا نہیں لگتے؟ کون سے ہاں یا نا میں جواب دے دیں۔ یہ جو یہاں سے لے کے یہاں تک تحریر ہے میرے بھائی، یہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آپ کے خیال میں یہ درست کلمات ہیں یا درست کلمات نہیں ہیں؟ کون سے کلمات؟ نام تو بتائیں نا، کن کلمات؟ یہاں سے آپ کو میری یہ نظر آ رہی ہے دوستوں کو میری جو اسکرین ہے یا نہیں؟ جی اب بھائی نظر آ رہی۔ جی محترم، یہ جو یہاں پہ لکھا نا یاد رہے، ٹھیک ہے، یہاں سے لے کر اور یہاں تک پھر عیسیٰ علیہ السلام کی نسبت، یہ جو یہاں تک چلے، یہاں تک کہنے وہ ان سے بہتر اور افضل ہوں گے، ٹھیک ہے۔ یہ جو تحریر ہے یہ آپ کے مطابق آپ نے بھی پڑھی ہوگی، اس تحریر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ درست کلمات لکھے ہیں مرزا صاحب نے یا درست کلمات نہیں لکھے؟ غلط لکھے ہوئے ہیں۔ نہیں، یہ درست کلمات ہیں یا نہیں ہیں؟ یہ غلط ہیں، کہہ تو رہا ہوں غلط ہیں۔ میں نہیں، میری بات نہیں سمجھے، میں ایک معین سوال کر رہا ہوں، میں غلط اس سے یا ٹھیک کی بات نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں آپ کے نزدیک یہ درست ہے، درست شین والا درست کلمات ہیں،
हाँ, दुरुस्त कलमात ये सारी तहरीर, जी जी, ये सारी तहरीर दुरुस्त जो आपने लफ्ज इस्तेमाल किया वो बहुत कम है, ये ठीक है, गुस्ताखी पर मबनी है सारी तहरीर। याद रहे से लेके एंड तक। जी जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया जी। प्यारे भाइयों, अब आप देख लें, हमने ज़िया रसूल साहब से ये सवाल पूछा कि यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो तहरीर है वो इनके नजदीक ये दुरुस्त कलमात हैं या नहीं। तो ज़िया रसूल साहब कह रहे हैं कि दुरुस्त कलमात से भी आगे बढ़ के हैं, यानी उनसे भी ज्यादा ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की इनके नजदीक यहाँ पर जो है वो इज्जत काम की गई है। तो हम उस असूल को लेके आते हैं जो मिर्जा साहब ने खुद अपनी तहरीरों में बयान किया है। आपने फरमाया कि मैंने अपनी तहरीर में जहाँ जहाँ भी जो दुरुस्त अल्फाज कहे हैं हजरत ईसा के बारे में या यूसुफ के बारे में, वो मैंने उस शख्सियत के बारे में कहे हैं जो कि ईसाइयों का खुदा है। ठीक है, तो ज़िया रसूल साहब यहाँ पर हजरत मिर्जा साहब क्योंकि ईसाइयों को इल्जाम भी जवाब दे रहे हैं, और मैंने बार बार इस बात को रिपीट कर रहा हूँ, पता नहीं आपको समझ क्यों नहीं आ रही, और यहाँ पर खास तौर पर इस बात के मुताबिक जवाब दे रहे हैं कि ईसाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत कम करने की खातिर ये कहा करते हैं, अभी भी कहते हैं। मैं आपको उनके हवाले दिखा सकता हूँ कि कुरान पाक में हजरत ईसा का मुकाम ज्यादा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कम है। तो वहां पर इल्जामी जवाब के तौर पर हजरत मिर्जा साहब ने ये बयान किया है कि देखो जो अगर कुरान पाक की बातें लेनी है तो वहाँ उसके मुताबिक तो हजरत याहिया के बारे में ये जो फिक्र आए हैं, इससे ये लगता है कि हजरत याहिया की तौकीफ ज्यादा है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कम है। ये सारी इल्जामी जो आपकी तहरीर है, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। अगर आपको समझ नहीं भी आई, ठीक है, हाँ ज़िया रसूल साहब एक मिनट बोले। ये बात तय है कि जो बात मैं आपको समझाऊंगा आपको समझ नहीं आनी, ठीक है। और आप यकीन करें कि मेरे भी जो असल में जो मतबा नजर होता है वो लोगों को बताना होता है। अब ये वीडियो बन गई है, अपलोड भी हो जाएगी, लोग देख लेंगे कि जो आपके सवालात थे। पहली बात तो ये कि जो मैंने बात की थी, क्या बात की थी कि नंबर एक जो हजरत मिर्जा साहब के ऊपर इल्जाम लगते हैं, ये लोग लगाते हैं मुनकरीन आजकल के जमाने के, उनके इल्जामात। एक मिनट, हाँ मैं एक जी जी, वो इल्जामात जो है यार इनको म्यूट कर दिया करें जरी भाई, क्यों नहीं करते आप म्यूट इनको? मोहतरम देखें प्यारे भाइयों, मैं आवाज फिर टूट गई है, जब तक आवाज वापस नहीं आती सवाल मर्दा मर जाएगा जवाब नहीं देगा कि एक नबी की तौकीर पेश करने से दूसरे नबी की तहकीर तुसी कर सकते हो? मर्दा मर गया, नहीं ऐसा होगा, ऐसे किया होगा, ऐसे बोला कि मेयार ये वो होता है जो कि कुरान पाक जो कि एक जैसा दोनों तरफ बराबर की चोट हो। अब ये जब हजरत मिर्जा साहब के किरदार के मुताबिक ये लोग जब बढ़ के बातें करते हैं, हम कहते हैं कोई बात नहीं, हम कुरान पाक को मेयार बनाते हैं। अगर उसी तरह का इल्जाम पहले अंबिया के ऊपर लगा हुआ है तो फिर आप उस नबी का भी इनकार करें। अब ज़िया रसूल साहब कहते हैं मैं तहरीर पेश करता हूँ और इस तहरीर के ऊपर तो जी वो असूल लगता ही नहीं है। जब इन्होंने तहरीर पेश की, आपने देखा कि वो असूल लगा। क्यों? कुरान पाक ने हमें ये बताया कि जो यहूद हैं वो बात को तोड़ मड़ोड़ कर बयान करते हैं, कुछ बताते हैं बाकी छुपाते हैं। और मैंने आपको लोगों को बता दिया है, दिखा दिया है कि ज़िया रसूल साहब ने भी वही यहाँ पर हरकत की है, असल तहरीर को तोड़ मड़ोड़ कर, यानी कि उर्दू की तहरीर है। भाई मेरे, आपको कम से कम उर्दू तो आनी चाहिए इतनी कि आपको पता हो कि यहाँ पर क्या बात हो रही है। तो प्यारे भाइयों, मैं मुख्तसर कर देता हूँ, मैंने जो बात साबित करनी थी वो मैंने साबित कर दी है। और अल्हम्दुलिल्लाह ज़िया रसूल साहब जिस तहरीर को अपनी तरफ से लेके आए थे कि गोया इन्होंने मेरा वो असूल तोड़ना है, उसी असूल के मुताबिक ये नौजुबिल्लाह यहूदी साबित हो गए। जी ज़िया रसूल साहब हो गई बात मुकम्मल जी। असूल ये बनाया था कि साबका अंबिया पर वो बात जाएगी तो आप इनकार करेंगे, और आप क्या सुना रहे हैं जी कि ज़िया रसूल यहूदी साबित हो गया। यहूदी जो है रद्दो बदल करते थे, वो भाई यहूदी रद्दो बदल करते थे, ये असूल बनाया था या साबका अंबिया कराम पे इतराज लगाना ये मेयार बनाया था आपने? और दूसरी बात ये है, मैंने आपसे ये पूछा था, एक मिनट आप चुप कर जाए। मैंने जो पूछा था उसका जवाब ही नहीं है कि मिर्जा साहब ने ये जो कहा है कुरान पाक से साबित करने की कोशिश की है। क्या आप लोग ये समझते हैं कि अल्लाह ताला ने
हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम हसूर इन गलत कामों की वजह से नहीं रखा, नंबर एक बात। दूसरा, आपने गोल मोल बात करके ना तो वर्गलाने की कोशिश की है। मुझे बताएं वाज़े अल्फाज में, क्योंकि आप तो समझे, हम तो जी ना मौलवी तो तोड़ मोड़ के पेश करते हैं, तो आगे पीछे नहीं बताते हैं, तो यहूदियों वाली हरकतें करते हैं, आप तो नहीं ना करते। आप मुझे बताएं यहाँ इस तहरीर में कौन से ईसा अलैहिस्सलाम की बात हो रही है? ईसाइयों के झूठे खुदा की बात हो रही है या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिनका जिक्र कुरान में है उनकी बात हो रही है? बताएं जरा। जी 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 जनाब। जी ज़ियार रसूल साहब, मैं वो तहरीर टाइम मेरा है, मुझे सिर्फ अपने टाइम में से इस बात का जवाब दे दें, कौन से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बात हो रही है? ओहो ज़ियार रसूल साहब, जिस तहरीर के जिस हिस्से में ईसाई मुखातब हैं वहां पर ईसाइयों के खुदा की बात हो रही है। जिस हिस्से में आप जैसे वो मौलवी मुखातब हैं जो हरामजादे ने एक तहरीर में दो मैं ये मुखातिब पूछ रहा हूँ, जहाँ मिर्जा साहब ने ये लिखा है तो कुरान में खुदा ने उनका नाम किस्सों की वजह से नहीं रखा, ये कौन से ईसा अलैहिस्सलाम की बात है? ये वो ईसाइयों के खुदा के ईसा अलैहिस्सलाम की बात है। ईसाइयों के खुदा की लें जी। जी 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 सारे लोग सुन लें, याया साहब ने फरमाया कि ये ईसाइयों के खुदा की। मुझे याया साहब बताएं ईसाइयों का खुदा कौन है? ईसाइयों का खुदा कौन है? ईसाई किसको खुदा मानते हैं? ईसाई किसको खुदा मानते हैं? अच्छा, ये आज का टॉपिक है मोहतरम। ईसाई उसी को खुदा मानते हैं। फंस गई जान शिकंजे अंदर से जिਵੇਂ बैठने पे चलना। अब आप कह रहे हैं टॉपिक नहीं है, तो टॉपिक है। आपने खुद कहा कि ईसाइयों के ओ ठहर जा, गल सुन ले, म्यूट करो इनको तेरे खुदा की बात हो रही है। ओ ठहर जा इसको बंद करें अब, मुबारक को। ओ यार इसको म्यूट करो इसको जरी। मैंने आपसे पूछा ईसाई किसको खुदा? जी मोहतरम दोस्तों, अब म्यूट ना करें मुझे, अब म्यूट ना करें याया साहब ना। आपका पोल खुल गया है। आपने अपनी जुबान से ये इकरार किया है कि यहाँ ईसाइयों के खुदा, जिनको ईसाई खुदा मानते हैं, उनकी बात हो रही है। मेरा सवाल है ईसाई किसको खुदा मानते हैं? बताइए। मैं बिल्कुल मैं इसका जवाब दे देता हूँ। मैं कुरान से बताऊंगा आपको ईसाई किसको खुदा मानते हैं। जी अगरचे आपने टॉपिक से अब दौड़ गए हैं, जो हमारा मौजू था उसमें वही टॉपिक आपने कहा, आपने खुद कहा कि ये फलां। ज़ियार रसूल साहब जरा सब्र कर लें, आपको काफी वक्त दे दिया, मैं पहले बोल लूं फिर आपको मौका देता हूँ। अब देखें प्यारे भाइयों, ज़ियार रसूल साहब के जितने भी बातें थी इस तहरीर के मुताबिक, अब क्योंकि उनका जवाब आ गया है तो अब ये दौड़े हैं उसी पुरानी इनकी रवश होती है कि जी ईसाई किसको खुदा मानते हैं। जनाब ज़ियार रसूल साहब, आपको अल्लाह ताला जो है वो हिदायत दे। साहब आपने खुद कहा ज़ियार रसूल साहब, मैं फिर आपको रिमूव करूंगा, फिर अच्छा चले आप इनको अभी तक कोई दोस्त एंटर ना करे। जी मैं डॉक्टर साहब नहीं एंटर करता। मैं यहाँ पे एक बात करना चाह रहा हूँ, मैं इसको दोबारा एंटर कर देता हूँ। एक मिनट मैं यहाँ पे कहना चाह रहा हूँ, क्योंकि आपने भी काफी दलाइल दे दी हैं और उसके जवाब में ज़ियार रसूल ने भी काफी बातें कर दी हैं। अवाम इसमें फैसला करेगी कि किसकी बात दुरुस्त। बिल्कुल ठीक है, मैं इसको वाइंड अप करते हैं। मैं बताता हूँ किस तरह। जी ज़ियार रसूल, एक मिनट, मैं तुम्हारी बात ही कर रहा हूँ। तुम्हारे लिए मैंने ये बात की है। डॉक्टर साहब को मैंने तुम्हारी बात करने के लिए, एक मिनट जरा खामोश हो जाओ। अब बात ये है कि यहाँ पे काउंटर क्वेश्चन जो चल रहे हैं ना, यानी कि जो डॉक्टर साहब करेंगे या ज़ियार रसूल करेगा, जो भी काउंटर क्वेश्चन दोनों करेंगे, दोनों को इजाजत है, दोनों कर सकते हैं। और ये मतलब डॉक्टर साहब भी सवाल कर सकते हैं कि जी आप जवाब दें, और ज़ियार रसूल भी कर सकते हैं कि आप भी जवाब दें। तो मेरे ख्याल इससे बेस्ट जो है ना ये वाइंड अप हो जाएगी, ये ज्यादा बेहतर है। मैं जी जरी भाई, मैं इनका ये कहते हैं, इन्होंने सवाल किया था ना, इसको मैं आखिरी सवाल समझ के मैं इसका जवाब देता हूँ, इंशाल्लाह अवाम की तसल्ली हो जाएगी। ज़ियार रसूल साहब, बात ये है, और मेरे प्यारे भाइयों जो सुन रहे हैं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की शख्सियत इस्लाम और जो ईसाई हैं मजहब, इनमें एक ऐसी शख्सियत है जो कि कॉमन है। ठीक है, इनके नाम भी कॉमन है। हम भी ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, ईसाई भी ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं। जो इंडिया पाकिस्तान के जो ईसाई हैं वो ईसाई कहते हैं। ठीक है, मसीह भी कहते हैं, जीसस कहते हैं, मुख्तलिफ नाम है एक ही शख्सियत के। ज़ियार रसूल साहब गौर से सुनिएगा, इसलिए हमारा और ईसाइयों का जो निज़ा है वो नाम का नहीं है, वो मुकाम का है। मुकाम, सेम ही शख्सियत को, सेम ईसा अलैहिस्सलाम को, सेम मसीह को, वो ईसाई जो है वो खुदा का रुतबा देते हैं, उसी मसीह को, उसी ईसा को
उसी नाम वाली शख्सियत को हम मुसलमान कुरान पाक के ऐन मुताबिक एक नबीउल्लाह का दर्जा देते हैं। इसलिए ये जो है ना कि वो कौन सी शख्सियत है मेरे भाई, नाम सेम है लेकिन दोनों मज़ाहिब का दो नाम है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ਇੱਥੇ ਫਸ ਗਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਤੋਂ ਅੱਗੋਂ ਸੁਣਿਓ ਇਹਨਾਂ ਦੇ, ਅੱਗੋਂ ਮੈਨੂੰ ਲਾ ਦੇਣਾ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਰਹਿ ਗਿਆ। मुकाम मुख्तलिफ है एक ही शख्सियत के बारे में। अगर मुकाम मुख्तलिफ नहीं है तो कुरान पाक की उन आयात का आप क्या करेंगे जिसमें अल्लाह ताला ने फिर ये हुक्म दिया मुसलमानों को कि ये ईसाइयों को कहा है कि तुम मसीह को खुदा ना बनाओ, तुम मरियम को खुदा ना बनाओ, ये ना कहो कि जो तस्लीस की जो है उसकी तबीयत बताने की है। तो इसलिए जो हमारे और ईसाइयों के दरमियान नाम एक ही है, मुश्तरक है, इसलिए आप खुद भी ना ज़िया रसूल साहब जो है वो कंफ्यूज हों और लोगों को भी कंफ्यूज करने की कोशिश ना करें। हाँ, मुकाम मुख्तलिफ है। हमारे लिए वो अल्लाह के प्यारे नबी हैं, उनके लिए वो खुदा है, खुदा का बेटा है। मेरा ख्याल है इस सवाल का भी मैंने जवाब दे दिया है। बाकी जो है मुझे मौका दें आप। बड़ी मेहरबानी, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ जजा साहब। आपने यहाँ लाइव ये तस्लीम किया। पहले आपने इस बात को कह के तस्लीम किया कि जिनको ईसाई खुदा मानते हैं उन ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जिक्र है। दूसरी बार आपने फिर तस्लीम कर लिया कि शख्सियत एक ही है, मकाम मुख्तलिफ हैं। अभी हमारी मकाम की तो बहस नहीं हो रही, बहस ये हो रही है कि मिर्जा साहब ने ये बात कौन सी शख्सियत के बारे में लिखी है। आपने अल्हम्दुलिल्लाह खुद ही अपनी जुबान से ये इकरार कर लिया कि शख्सियत एक ही है, मकाम हम और मानते हैं, ईसाई और मानते हैं। तो मकाम की तो अभी हमारी बहस नहीं। अभी तो हम ये देख रहे हैं कि मिर्जा साहब ने ये कौन सी शख्सियत के बारे में बात की है। आपने अल्हम्दुलिल्लाह 2 बार तस्लीम किया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बात की है मिर्जा साहब ने। वही ईसा अलैहिस्सलाम जिनका मुकाम ईसाइयों के नजदीक और है, मुसलमानों के नजदीक और है, यानी जो कुरान पाक में ईसा नबीउल्लाह उनके बारे में जिक्र है। अब बात खत्म हो गई है। मुझे अब सिर्फ इतना बता दें कि क्या आप ये साबित हो गया कि ये उन्हीं ईसा अलैहिस्सलाम की बात है, आप 2 बार कबूल कर चुके हैं। अब मुझे सिर्फ इतना बता दें, क्या अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम का नाम हसूर, ये शराब पीने और फाहिशा औरतों की साथ मेलजोल करने की वजह से नहीं रखा कुरान में हसूर? मिर्जा साहब ने जी फरमाया, तहरीर आपके सामने, इसका जवाब दे दें, या कोई और वजह से नहीं रखा? जी जी जी, ये आपका आखिरी, मैं अगरचे आपका आखिरी सवाल है, आपने इसी का जवाब देना। मेरी बात खत्म होगी, मैंने जो साबित करना था मैंने साबित कर दिया। बिल्कुल बिल्कुल, जी जी जी। आप ये है कि देखें हजरत मिर्जा साहब ने यहाँ पर, मैं बार बार आपको ये कह रहा हूँ, प्यारे दोस्तों आपने भी नोट किया होगा, मैं उस तहरीर को भी अगर आप कहते हैं तो मैं दोबारा आके ले आता हूँ, अगरचे आखिरी सवाल है लेकिन दोस्त फिर देख लें, है जी, कि मिर्जा साहब ने जहाँ पर बात की है, तो ये जो यहाँ आपको मेरी स्क्रीन नजर आ रही है जरी भाई? जी जी नजर आ रही है। अच्छा, ये देखें प्यारे भाइयों, पहली बात तो ये है कि मिर्जा साहब ने जहाँ पर आपको आसान कर दूं, मैं आसान कर दूं आपके लिए, आसानी कर देता हूँ, मैं आसानी कर देता हूँ, मैं आसानी कर म्यूट कर दें यार, म्यूट कर दें इनको। तुसी मेरे से आसानी ना करो, मैं अल्लाह दे फजल नाल काफी है तुहाडे वास्ते। अच्छा हाँ जी, अच्छा जी प्यारे भाइयों, ये आसानी मेरे लिए इन्होंने पैदा करनी है, अल्लाह ताला हमारे लिए काफी है। अच्छा प्यारे भाइयों, ये देखें, ये जो तहरीर है, मैं बार बार कह रहा हूँ, पता नहीं लोगों को उर्दू नहीं समझ आती। यहाँ पर जो हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने बयान किया है, जो ईसाइयों के बारे में, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो शराब की बात की है, ठीक है, वो एक इल्जामी जवाब दिया है, क्योंकि जो ईसाई थे वही ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में मानते हैं ना कि वो शराब पीते थे या उनका उन औरतों से मेल था, कुरान पाक ने तो नहीं लिखा हुआ, और फिर हम भी नहीं मानते। मिर्जा साहब की वाज़ेह तहरीरें मौजूद है जिसमें मसीह इस्लाम ने ये फरमाया हुआ है कि ये मैं इनको इल्जामी जवाब देता हूँ, ठीक है जी। तो इसलिए यहाँ पर ज़िया रसूल साहब, आप जो है ये जो गड़बड़ का हो जाते हैं ना आपके ज़हन में, यहाँ पर शख्सियत की बात नहीं हो रही, यहाँ पर मुकाम की बात हो रही है। वो ईसाइयों के ईसा अलैहिस्सलाम जिनको मुकाम कौन सा देते हैं वो लोग, ये जो नीचे लिखा हुआ है खुदा का मुकाम देता है, तो खुदा जिन्हें ईसाई जो है वो खुदा का मुकाम देते हैं, इसलिए ये उस मुकाम वाले ईसा अलैहिस्सलाम की बात हो रही है। हाँ, कुरान पाक की इस आयत से हजरत मिर्जा साहब ने, अल्लाह ताला आपको अक्ल दे, मैं बार बार कह रहा हूँ, उनको इल्जामी जवाब दिया है। और क्यों दिया है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये साबित करने के लिए कि जो हकीकी मुनज्जी था
وہ ہمیشہ اور قیامت تک نجات کا پھل کھلانے والا وہ ہے جو زمین حجاز میں پیدا ہوا تھا، یعنی کون؟ ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توقیر کی خاطر اگر عیسائیوں کو جواب دینا پڑا ہے، یہ جو زیاد صاحب بار بار کہہ رہے ہیں فحش عورت وغیرہ والی، ان کے حوالہ جات دکھانے پڑے ہیں، تو اس میں کون سی برائی ہے جناب؟ ہم تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاطر جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں جناب۔ ہم کوئی نام کے لیے تھوڑے کہتے ہیں کہ لبیک یا رسول اللہ۔ ہم تو یہ ہوتی ہے حقیقی اسلام سے محبت، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت، کہ عیسائیوں کے دور حکومت میں ان کی حکومت تھا نا عیسائیوں کا، مسیح السلام کے زمانے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے، حضرت مرزا صاحب نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توقیر کی، اور عیسائیوں کے خدا کی، یعنی اس وقت کی حکومت کا جو خدا تھا اس کی یہاں پر توقیر نہیں کی۔ اگر کسی کو اس سے تکلیف ہوتی ہے تو پھر ہم اس کے لیے دعا ہی کر سکتے ہیں۔ جی صاحب سوال میں جواب چلا، یہ سارا کچھ آپ پہلے کتنی بار ریپیٹ؟ میں نے کہہ دیا تھا کہ آخری یہ سوال ہے، ان کے لیے محل کافی ہوگی آج، ان کے لیے نہیں جی بس یہاں مجھے انہوں نے اتار دیا، پھر دوبارہ مجھے نہیں لیا جی۔ یہ حال ہے بڑی اچھی گفتگو رہی ہے۔ تسی خباثت جڑی انہاں دے منہ چ کڈوائی ہے نا بہت ضروری ہے، جڑی بھی حرامزادی کر رہے ہیں جی عیسائیوں دے فرزند یسوع اور نے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور نے، ہاں جی ٹھیک ہے نا، اے تسی جڑی گل کڈوائی ہے نا 100 اندرسا دے سر تے گنڈ ہے، اے بس منو یہ دی بھائی ٹوٹا ادوں کٹ جو کے دے ڈیبیٹ ہوئی سکدے سی نا، یہ ادوں ਇਹਦਾ ਬੜਾ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਸੀ ਤੇ ਹਕੀਮ ਯਾਜਾ ਨੂੰ ਬੜੀ ਕੁੱਤਿਆ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮਿਰਜ਼ਈਆਂ ਨੇ ਵੀ ਤੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਿਉਂ, ਹੁਣ ਕੀ ਅਸੀਂ ਰਜੂ ਕਰ ਸਾਰੀ ਗਿਆ? ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਨੇ, ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਮੰਨ ਕੇ ਆ ਗਿਆ। نہیں جڑی حرامزادگی کر جی جی ضیاء بھائی اندازہ کرو اپنے جنوں انہیں جھوٹے کذاب نو نبی منے ہیں او دے خلاف ہی گل کر گیا یار۔ ہاں جی اندازہ کر ਜਦੋਂ ਇਹਨੇ ਮੰਨਿਆ ਨਾ ਕਿ ਈਸਾਈਆਂ ਦੇ ਜਿਹਨੂੰ ਈਸਾਈ ਪੁਰਾਣੀ ਖੁਦਾ ਆ ਜੀ। ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਕਿ ਈਸਾਈ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਮੰਨਦੇ ਨੇ। ਲਕਦ ਕਾਫਰ الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم। ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ کہ مرزے نے ਇਹ بکواس حضرت عیسیٰ علیہ السلام ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀਤੀ۔ ਗੱਲ ہی مک گئی۔ وہ بشیرے نے تو آپ لکھے ہیں، میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ مخالف لاکھ چلائیں کہ فلاں بات سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حد تک ہوتی ہے، مسیح نہیں لکھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حد تک ہوتی ہے۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت قائم کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ یا کسی اور کی حد تک ہوتی ہو تو ہمیں ہرگز اس کی پرواہ نہ ہوگی، اور تیرے تے خدا دی لعنت، خدا دے فرشتیاں دی لعنت، تمام لعنت کرنے والے دی لعنت۔ نبی کیسے کو بے مرزا شرمی جی اعلیٰ اس نے بھی تو یہی کہا نا، ہاں جی اس نے بھی تو یہی لفظ کیے ہیں نبی لاسٹ کریم صلی میں۔ اللہ علیہ وسلم کی توقیر سے اسی اگر حد تک کرنا بھی چاہیے تو کر جاؤں گے، تو وہ کو اپنے کول نہیں کر رہے، وہ بشیر دا اقتباس پڑھیا انہیں انہیں نا تین چیزاں قبول کر لیاں نے، ایک تے ہے کہ یسوع اور عیسیٰ علیہ السلام یہ دوویں ایک ہی شخصیت نے، یہ انہیں کر لیا قبول۔ دوسری انہیں یہ چیز قبول کر لی ہے کہ وہ جڑی مرزا بشیر الدین دی تحریر ہے نا کہ سارے نبیاں دی حد تک کیتی جا سکتی ہے، وہ انہیں تسلیم کر لیا، ہاں یہ کیتی جا سکتی ہے۔ وہ آندا ہے کہ ویکھو نا اساں کیتا ہے کام۔ اچھا تیسری جڑی گل ہے نا وہ انہیں مطلب کہ وہ لپیٹ لپاٹ کے قبول تے انہیں کر لی ہے، لیکن شرمندہ سی تو وہ گل نو کہہ نہیں سکتا ہونا اپنی زبان تو، اور وہ گل ہے وے کہ بالکل اے مرزا صاحب نے الزام لایا قرآن مجید دے اوتے، اللہ تعالیٰ دے اوتے، کہ بھائی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید دے وچ عیسیٰ علیہ السلام دا جڑا نام رسول نہیں رکھیا ہوا اس وجہ تو نہیں رکھیا۔ اے گل تیسری جڑی انہیں مطلب کہ لپیٹ لپاٹ کے قبول تے کیتی ہے، لیکن زبان چو ادا کرن دے مارے انہیں زیادہ بھائی نو اتار دیتا ہے کہ زبان چ کڈنی نہ پوے۔ چیز وہ جڑا انہوں نے گھر سڑیا کٹی کٹا کھول لیا ہے، کتنی بار سا پرانی مجھے پتہ نہیں ہے لیکن پہلی دفعہ سنی۔ صاحب اگر تسی ٹوٹا کٹ کے دے سکو نجف تک پہنچا دو من دے دے گا، اے تے دن رات سویرے شامی چلاؤ کہ بے شرمو تسی تے ایتھے ننگے ہو کے نچدے کہ بھی او تے عیسائیاں دے فرضی یسوع اور نے سویرے آ کے نظیرہ لگیا تو انہاں دے فرضی یسوع اور نے تے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور نے، ہاں جی اے تے منہ منے کیسے حرام زادے نے قسم خدا دی۔ اچھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پرانی ہے لیکن مسیح ہونے یوٹیوب دا تے دعویٰ پئی کیتا ہے، یوٹیوب تے پئی ہے ایک 3-4 سال پرانی ہے، میں لنک کٹ کے تانوں سینڈ کر دوں۔
چلو ٹھیک میں انباکس کر دیں ایتے بڑا ضروری لنک ہے ایتے سویرے اوتے دوپہری شام تسی اوتھے ضیا لکھیو بھائی نا چاہیے مناظرہ ضیاء رسول ورسز ڈاکٹر یحییٰ تے آ جائے گا. نہیں یہ اپنے چینل تے تو چاڑی ہے نہیں نہیں یہ مرزائیاں دی ਹੈਗੀ ਪਈ ਆ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਤੇ ਹੈ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਇਹ ਸਟ੍ਰੀਮ ਮਰਜ਼ਈਆਂ ਦੀ ਬਰਾੜ ਤੇ ਹੋਈ ਸੀ ਮੇਰੇ ਵੀ ਚੈਨਲ ਤੇ ਆਇਆ ਸੀ ਡਿਲੀਟ ਹੋ ਗਿਆ ਚੈਨਲ تو بہترین ਇਹਦਾ ہے ਫਿਲਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਮਰਜ਼ਈਆਂ ਲਿੰਕ ਦੀ اجازت ਇਹਨੂੰ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਕੇ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਤੇ ਚਾੜ ਦਾਂਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦਾ ਲਿੰਕ ਭੇਜੋ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿੰਕ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦੂੰ ہاں لیکن اے ٹوٹا ضرور کٹ کے لاؤ کہ جتنے نے قبول کیتا ہے نا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور عیسائیوں کے فرضی یسوع کی شخصیت ہے مختلف نام نے یہ تو بڑی ضروری ہے کیوں مرزیہ نے چور بہت ہے بنایا نا بھائی جتھے گچی پھسی جاندی ہے کہندے نہیں یہ تو ہے شخصیت مختلف ہیں وہ جڑا پمبیری باٹو سارا دن ہی پاؤندا حضرت نون نے کیا بھائی مختلف شخصیت تیرے گھر دا ڈاکٹر یا منن لگے کہ سیم شخصیت تے پھر منو جڑی حرام زدگی کیتی ہے مرزا قادیانی نے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جمیل بھائی ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨੰਬਰ ਤੋਂ ਮੈਸੇਜ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਤੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਚੱਲਦਾ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲਦਾ ਉਹ ਤੋਂ ਮੈਸੇਜ ਕਰਿਓ ਮੈਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲੈਣਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਹਾਲ ਆਹ ਹੋ ਗਏ ਸੈਂਡ ਹੋ ਗਿਆ ਕਰ ਦਿਆ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ اچھا ਆਹੋ ਆ ਜਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲਦਾ ਸੀ ਨਾ ਜਿੰਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਤੂੰ ਦਰੂਦ ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਪੜਨਾ ਮਿਰਜ਼ੇ ਤੇ ਇਹ ਜਰੀਉੱਲਾ ਸੀ ਇਹਨੇ ਮਤਲਬ ਇਹ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਦੀ ਇਹ ਹਿੰਦੂ ਹੋ ਗਿਆ اوکے نا میں کہنا کو انے نو بھی نظر آ جائے لیکن پتہ نہیں کیڑی شے انہوں نے کیڑے وہ کولو دے بیل کوپے لائے نے انہاں دی اکھاں نو اکھاں کھلدیاں ہی نہیں امر زوٹیاں دی جتیاں کھا کے کہندے نے وہ دیکھو جی امن نذیر کو بڑے وزنی پڑے ہیں عمران کا لانتی وہ دیکھو متحر لفظ نہیں پڑھیا گیا دہرایا نہیں گیا اور راشد چیکا ماری پڑھ لے اے تہاڈی پوری ٹوٹل مزیت باہر پئی ماں سوائے انبیاء نو گالاں کڈنا اور اہل بیت نو گالاں کڈنا اے ٹوٹل مزیت چلو ٹھیک ہے خوش رہو اجازت ہو جناب انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوتی ہے بریک کے بعد تمام ناظرین اور سامعین تے کندا دے بیٹھ کے سنن دے بڑی مہربانی تے اور کل دوبارہ سپیئر پارٹ دی دکان کھولے گی تے پھر اسی مرزا کھول کے رکھنا تواڈے سامنے صلوات علی محمد و علی محمد اللہم صلی علی محمد و علی محمد